सर आपके पास ये बताइए डिग्री कौन सी? डिग्री सही हमने बीए किया है रियाजी में। क्या? रियाजी में बीए किया सही, रियाजी में। ये कौन सी डिग्री है बीए रियाजी? भाई ग्रेजुएशन आपने किया, आपने बताया, तो ग्रेजुएशन की स्पेलिंग जरा मुझे बता दीजिए कि क्या है। GRUDCITUIN ग्रेजुएशन। सही। पाकिस्तान का कौमी तराना याद है, कुछ सुना सकते? पाकिस्तान बाइंदाबाद, पाकिस्तान सरजमीन शादबाद, किश्वरे हसीन शादबाद। और सही काफी बड़ा है ना। अभी आपको पता है कि मैं प्रोग्राम में बैठा हूँ। सही मुझे आता है, आप क्या समझ रहे हैं मुझे नहीं आता है? साईं तो साईं, साईं का कुत्ता भी साईं। सही हमारी तनख्वाह तो बस ना होने के बराबर होती है। हमारी तनख्वाह 2 लाख रुपए है। ये तनख्वाह भी हम आवाम पे लगा देते हैं। तो ये बताइए 2 लाख रुपए की तनख्वाह के अंदर आपकी लंदन में फ्लैट, आपके अमेरिका में पेट्रोल पंप, आपका दुबई में रेस्टोरेंट, हाउ इज इट पॉसिबल? बच्चे खुशहाल करा। सर आपके कितने बच्चे हैं? बीवी से हमारे कोई 12 बच्चे हैं, कोई 8 बच्चे इधर हैं। कोई और काम काज नहीं? पाकिस्तान में जो तरक्की हो रही है सही, आप जाके गिलगित में देखो सही, आप जाके बल्तिस्तान में देखो, आप हमारे मोटरवेज देखो सही, ये पहले वाले लोग नहीं कर रहे थे। तो सर वहाँ पे जो वफाक की हुकूमत बैठी है वो क्या कर रही है? क्योंकि काम उनको पता है कि सिर्फ हमारी हुकूमत करती है। आज दुनिया में सबसे मेन चीज है स्टेमिना। ये बच्चे जब हैं सो के जब उठते हैं तो फिर ये कहीं हडराम ना हो जाएं, हम इनके लिए नौकरियां अनाउंस करते हैं। हमने पूरे पाकिस्तान में नौकरियों का जाल बिछा दिया सही। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त सुहेल खान और आपका फेवरेट प्रोग्राम जेजर फनी पॉडकास्ट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। और पिछले बार आपने देखा हमारे इस प्रोग्राम के अंदर एक अलग से मेहमान थे। इस बार हमारे इस प्रोग्राम के अंदर एक मिनिस्टर साहब को हमने बुलाया है। आप लोग बहुत एंजॉय करेंगे। और हमारे पास हैं इस वक्त सूबे के मिनिस्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम साईं। वालेकुम अस्सलाम। भली करे साईं, भली करे साईं। इंशाअल्लाह साईं, सब खैर है साईं। फिट फाट एकदम मजे में। साईं आप इतनी माशाल्लाह से मेहनत करते हो सूबे के लिए, आवाम के लिए, कोई आगे का लाए अमल क्या है आपका ऐसा? सही देखें, हम लोग जो है ना अवाम की खिदमत के लिए आए हैं। हम अवाम की खिदमत करते हैं। देखें, हम दोपहर को सो के उठते हैं, उसके बाद हम नाश्ता करते हैं, नाश्ते के बाद फिर हम ऑफिस जाते हैं, ऑफिस जाने के बाद फिर हम खाना खाते हैं। दोपहर हो चुकी होती है ना, दोपहर में सो के उठे, नाश्ता तो वो हमने थोड़ा सा किया, उसके बाद हम खाना खाते हैं, फिर हम अपने इजलास को बुलाते हैं। जब इजलास हमारा शुरू हो जाता है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, और फिर अब जब इजलास खत्म होता है ना सही, तो फिर आपको पता है ना सही, एकदम से फिर दोबारा से भूख लग जाती है, तो फिर हम दोबारा से खाना खाते हैं। और सही उसके बाद फिर जो शाम हो जाती है तो सही फिर हम सोचते हैं कि थोड़ा सा ज़रा 1-2 इलाकों के राउंड करें, हम जाके देखें, क्योंकि अवाम किस हालत में हम नहीं देख सकते। हम जाके देखते हैं, उनकी हालत देखते हैं, फिर हम उनके लिए सोचते हैं क्या अच्छा काम कर सकते हैं। फिर रात हो जाती है सही, फिर रात को जाकर कहीं हम खाना खाते हैं, खाने के बाद घर जाते हैं, फिर हम पूरी रात सही जागते हैं। थोड़ा सा एंजॉय भी करना चाहिए ना सही, तो वो फिर थोड़ा सा सही। मैं तो सही, आप तो इतना खाना खाते हैं सही? सही वो सुबह का नाश्ता तो फिर 4 दफा यानी कि 5 बार आप खाना खा रहे हैं। मुझे तो लग रहा है साईं आप आवाम का जो खाना है ना वो भी आप ही लोग खा रहे हो। सही देखें, आपने ये तो कह दिया, हम जो काम कर रहे हैं, जो हम मेहनत कर रहे हैं अवाम के लिए, अगर हमें थोड़ा सा टाइम मिलता है तो हम खाना खा लेते हैं। ये भी बुरा लगता है लोगों को, यार ये कैसी बात है। नहीं सही, आप लोग बहुत मेहनत करते हो माशाल्लाह से। हम देख रहे होते हैं कि हमारे सूबे को बनाने में आपका बहुत बड़ा हाथ है। और माशाल्लाह नौकरियां सही, ये जो जॉब बच्चे आजकल के आप देख रहे हैं कि मारे मारे फिर रहे हैं, सुबह से निकलते हैं, शाम में घर में घुसते हैं, नौकरी होती नहीं है। तो ये क्या है, मतलब आपकी कोई प्लानिंग नहीं है सही? सही देखिए, हमारी बड़ी प्लानिंग है। क्या? आज दुनिया में सबसे मेन चीज है स्टेमिना। अब देखो जी, ये बच्चे जब हैं सो के जब उठते हैं
تو پھر یہ کہیں ہڈ آرام نہ ہو جائیں. ہم ان کے لیے نوکریاں اناؤنس کرتے ہیں, اس کے بعد ان کو ہم بلواتے ہیں, ہم ان کا انٹرویو کرتے ہیں, اس کے بعد پھر یہ دوسری جگہ جاتے ہیں, ہماری دوسری منسٹریاں ہیں, وہاں پر بھی ہم نے انٹرویو کال کیے ہوئے ہوتے ہیں. صحیح ہے, وہاں پر بھی جاتے ہیں. یوں پوری ان کی سائیکل گھومتی رہتی ہے. جب یہ شام میں گھر جاتے ہیں نا تو صحیح اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ تھوڑا سا اسٹیمنا بھی ان کا ڈیولپ ہو جاتا ہے. مطلب صحیح آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نوکری تو ملنی نہیں ہے, ان کو صبح اٹھانے کی ٹرک ہے کہ صبح اٹھیں گے 3 نوکریوں کے لیے جائیں گے, نوکری ملنی نہیں ہے, اور وہ یہ فٹ رہیں گے صبح اٹھنے سے, ورنہ یہ ہڈ آرام ہو جائیں گے, ہے نا؟ یہی ہے نا آپ کا مقصد؟ صحیح ایسی بات نہیں ہے, صحیح ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں ہم نے پولیس میں نوکریاں دی اپنے لوگوں کو, ہم نے ٹاؤن میں نوکریاں دی, ہم نے پورے پاکستان میں نوکریوں کا جال بچھا دیا. صحیح سر جال تو چھوڑیں, آپ یہ بتائیے یہ جو پولیس میں نوکریاں ہیں تو یہ اتنی ڈکیتی ہمارے جو شہر میں ہو رہی ہیں, صحیح یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرے سمجھ میں نہیں آ رہا, عوام بہت پریشان ہے, کچھ بتائیے. صحیح دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں. صحیح یہ جو ہماری پولیس ہے نا, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت عوام کو بھی اختیارات دے رہے ہیں ہم لوگ. جب یہ سیلف ڈیفenس میں جب یہ ڈاکوؤں کو مارتے ہیں تو پولیس اس کے بعد صحیح پہنچ جاتی ہے, پھر وہ مقدمہ بناتی ہے, پھر اس کی انویسٹیگیشن کرتی ہے, یہ کہاں سے آیا تھا یہ ڈکیت, یہ چور کہاں سے آیا تھا, پھر ہم جا کے اس کے گھر والوں کو لے کے آتے ہیں. صحیح ایک سیکنڈ صحیح ڈاکو تو بیچارہ باہر ہوتا ہے, شریف آدمی اندر ہو جاتا ہے, یہ کیا ہے؟ اس طریقے سے تھوڑی ہے, شریف آدمی آپ کو جیل میں ملے گا, ڈاکو باہر ملے گا, یہ کیا ہے؟ نہیں صحیح دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. صحیح ابھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں جی, آپ کیا جیل میں؟ صحیح وہ تو میں ایک ہوسٹ ہوں, میں یہاں پر بیٹھا ہوں, یہ ہمارا پروگرام چل رہا ہے تو ٹھیک ہے نا. وہ جو اصل ڈاکو ہیں وہ باہر ہیں, اور ایک شریف آدمی جو گھر کے آگے بیٹھا ہوا ہے وہ اندر ہے. صحیح ذرا سا مطلب میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ اپنی پالیسی کو کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ صحیح دیکھیں ہماری پالیسی صرف اور صرف پاکستان کے لیے ہے. صحیح ہم پاکستان کو بہت ترقی دینا چاہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم ووٹ لے کے عوام کی خدمت کے لیے آتے ہیں تو ہمارا کام بولتا ہے. صحیح سر کیا بولتا ہے مجھے بتائیے, کون سا کام بول رہا ہے؟ صحیح ابھی کبھی آپ نے پیرس دیکھا ہے؟ میں نے تو نہیں دیکھا صحیح پیرس. صحیح میں آپ کو بتاتا ہوں. صحیح پیرس ہے کیا ہے سر؟ پیرس میں ہے خوبصورتی. صحیح گلی گلی وہاں جا کے دیکھیں آپ. صحیح پانی بہ رہا ہے, کشتیاں چل رہی ہیں, لوگ انجوائے کر رہے ہیں, گھر کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور مفت کے جو ہے وہ پانی کے مزے لے رہے ہوتے ہیں. ابھی ہم نے صحیح یہ پلاننگ کی ہے, صحیح ہم نے یہ پلاننگ کی ہے کہ پاکستان میں بھی ہم ایک ایسا نظام لے کے آئیں گے کہ گھر کے سامنے بھی کشتیاں چل رہی ہوں گی, لوگ انجوائے کر رہے ہوں گے. صحیح آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ صحیح ہماری بڑی لانگ ٹرم پلاننگ ہے. صحیح وہ تو ہو چکا ہے, وہ ابھی آپ لے کر نہیں آئے, وہ آ چکی ہے وہ چیز. جب ہمارے یہاں بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. صحیح دیکھیں صحیح اور کشتیاں بھی چل رہی ہیں, یہ تو ندی نالے بھی بہ رہے ہیں, مچھر مکھیاں بھی ہو رہی ہیں. یہ مطلب آپ میرے سمجھ میں نہیں آ رہا صحیح. آپ مطلب میری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے صحیح, یہ صحیح دیکھیں میں صحیح عوام آپ کو ووٹ دیتی ہے, آپ کو لے کر آتی ہے اسی لیے کہ آپ ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں. صحیح دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے ابھی ترقی دیکھی نہیں ہے. صحیح ہم اس ملک کو ترقی کے اس مقام پہ لے کے جانا چاہتے ہیں. صحیح آپ کو پتہ ہے جو پاکستان میں کام ہو رہے ہیں کس طرح کے کام ہو رہے ہیں؟ ہم نے پورے پاکستان میں ڈیولپمنٹ کا جال بچھایا ہوا ہے. صحیح آپ دیکھیں صحیح ایک منٹ آپ نے سوال کیا ہے تو صحیح ابھی اب سنیں آپ. صحیح ابھی دیکھیں ہم نے اپنے منسٹروں کے لیے گاڑیاں دی ہوئی ہیں, لیکن ہم نے عوام کو تنہا نہیں چھوڑا ہے. صحیح دیکھیں ہم نے ان کے لیے میٹرو سروس شروع کر دی ہے. صحیح ہم نے ان کو سہولتیں دی ہیں. صحیح اور اس کے علاوہ آپ دیکھو صحیح کیسے کیسے ہم پل بنا رہے ہیں, کیسے کیسے ہم زبردست باغ بنا رہے ہیں. صحیح آپ کو شاید یہ چیزیں نظر نہیں آتی ہیں کیونکہ آپ لوگ تو پروگرام کرتے ہو اور یہ سارا ملبہ جو ہے نا حکومت پہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہو. صحیح ہم لوگ عوام کے نوکر ہیں. صحیح ہم خدمت کر رہے ہیں پاکستان کی. سر آپ کے پاس یہ بتائیے ڈگری کون سی ہے؟ صحیح ڈگری صحیح ہم نے بی اے کیا ہے ریاضی میں. کیا ریاضی میں بی اے کیا؟ صحیح ریاضی میں. یہ کون سی ڈگری ہے بی اے ریاضی؟ ابھی صحیح آپ کو یہ نہیں پتا نا, جا کے آپ کون سی یونیورسٹی سے؟ میں بتاتا ہوں. صحیح یہ ہم جب منسٹر بنتے ہیں یا ہم ایم پی کے لیے الیکشن لڑتے ہیں ایم این اے کے لیے, تو اس کی شرط ہوتی ہے کہ ہم گریجویشن ہمیں ہونا چاہیے.
साईं हमारी सर्टिफाइड डिग्री है शाह अब्दुल लतीफ भटाई यूनिवर्सिटी से, आप जाकर वेरीफाई कर सकते हैं साईं। क्या बात कर रहे हैं सर आप? व्हाट आर यू सेइंग? व्हाट आर यू सेइंग? अनबिलीवेबल कि शाह अब्दुल लतीफ भटाई यूनिवर्सिटी से आप, मतलब साईं निसाब चेंज होता रहता है। आप सब लोग ये कैसी बातें कर रहे हैं कि आपने किस में रियाजी की है? सही बीए मैंने किया साईं, रियाजी में बताया है ना मैंने आपको। क्या क्या है ये, आपको मैं पढ़ा लिखा नजर नहीं आता साईं? साईं आप तो मुझसे भी ज्यादा, आप तो माशाल्लाह से, जाहिर है जो बीए में रियाजी करेगा उसकी तो हम, जाहिर है अवाम भी ये सोच रही है कि वो खिदमत कैसे होगी। सही, पाकिस्तान का कौमी तराना याद है, कुछ सुना सकते? सही ये तो बच्चे बच्चे को याद है, इसमें कौन सी ऐसी बात है? क्या है सर? सही वो बताता हूं मैं अभी आपको साईं। पाकिस्तान बाइंदाबाद, पाकिस्तान सरजमीन शादबाद, किश्वरे हसीन शादबाद। और साईं काफी बड़ा है ना। अभी आपको पता है कि मैं प्रोग्राम में बैठा हूँ साईं, मैं देखे साईं मैं आपको ये तराना नहीं है साईं, मुझे आता है। आप क्या समझ रहे हैं मुझे नहीं आता है साईं? आप जो कह रहे हैं वो सही है साईं, तो साईं, साईं का कुत्ता भी साईं ना साईं। ये जो बात है ना, बस अभी आप लोगों को पता है कि हम जद्दी पुश्ती लोग हैं साईं। ये हम सिर्फ अगर इसमें आते हैं तो साईं सिर्फ हम आवाम की खिदमत के लिए आते हैं साईं, हमें कोई इसकी जरूरत नहीं है। हम सिर्फ और सिर्फ खिदमत पर यकीन रखते हैं। बेशक है साईं, बेशक है। अच्छा, डिग्री जो आपने बताई, आपने कहा कि जी वो मैंने रियाजी कर रखी है फला, तो ये कौन सी, ये जो शाह अब्दुल लतीफ यूनिवर्सिटी है, क्या मैं भी वहां पे जाके यही वाली डिग्री हासिल कर सकता हूँ? मेरा ख्याल है आम अवाम भी वहां पे जाके बीए की रियाजी में डिग्री ले। साईं पढ़ना पड़ेगा आपको, ऐसे नहीं मिलती है। आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, आपको चॉइस करना पड़ेगा, आपको वहां मजमून जाके चॉइस करने पड़ेंगे। सही, मैंने बीए लिया, उसके बाद बीए के अंदर मैंने रियाजी का मजमून लिया और उसको मैंने चॉइस किया है। सर मैंने पहली बार सुनी है ये चीज। ग्रेजुएशन आपने किया, आपने बताया, तो ग्रेजुएशन की स्पेलिंग जरा मुझे बता दीजिए। सही, ये भी कोई बात हुई? सही है, वैसे ही जरा सही, कैसी मासूमाना सवाल है। GRUDCITUIN ग्रेजुएशन, ये भी कोई पूछने की बात? साईं अल्लाह का शुक्र है साईं, मैंने रियाजी में भी ये किया साईं, रियाजी में भी ये। सर वो आपके पहले कह चुके हैं, मैंने मान लिया, लेकिन ये ग्रेजुएशन की स्पेलिंग तो बिल्कुल गलत है। साईं ग्रेजुएशन किया है तो ये मिनिस्ट्रियां, ये हमारे इलेक्शन लड़े साईं। अच्छा साईं, ये मैंने सुना है कि आप लोग जो हैं वो, आपको पूरे पाकिस्तान के अंदर से हमारे सूबे के मिनिस्टर को बुलाया जाता है अपनी तरक्की के लिए, तो आपने क्या क्या काम किया? साईं बड़ा अच्छा सवाल किया साईं। ये देखें, ये आए ना अभी पॉइंट पे आप साईं। देखें, हम क्योंकि पूरा काम ईमानदारी से, दयानतदारी से करते हैं, और हमारे जितने भी आप देखेंगे डेवलपमेंट के काम हैं साईं। आज आप देखो पाकिस्तान में जो तरक्की हो रही है साईं, आप जाके गिलगित में देखो साईं, आप जाके बल्तिस्तान में देखो, आप हमारे मोटरवेज देखो साईं, ये पहले वाले लोग नहीं कर रहे थे, ये सब हम यहाँ से जाके ये डेवलपमेंट के काम कर रहे हैं पाकिस्तान में साईं। अभी आपको क्या पता है? तो वहाँ पे जो वफाक की हुकूमत बैठी है वो क्या कर रही है साईं? वो सब देखें, बात ये है कि वो भी हमारे भाई हैं, ऐसा नहीं है, वो भी हमारे भाई हैं, लेकिन देखें आपस में मिलजुल कर काम करते हैं, क्योंकि काम उनको पता है कि सिर्फ हमारी हुकूमत करती है। सूबा जितना भी हमारा, माशाल्लाह से हमारे मुल्क पाकिस्तान को अल्लाह सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन, ये हमारी दुआ है। लेकिन सूबे के लिए जब हम बात करते हैं कि तो बहुत सारे लोगों के सवालात जन्म ले उठते हैं। ये बताइए कि तनख्वाह कितनी? साईं हमारी तनख्वाह तो बस ना होने के बराबर होती है। हमारी तनख्वाह 2 लाख रुपए है साईं, 2 लाख। 2 लाख? इसमें सर इतनी है मजे और इतना सब कुछ कैसे? साईं देखें, ये जो तनख्वाह है ना हमारी, ये तनख्वाह भी हम आवाम पे लगा देते हैं। आपको पता है साईं कि हम तो आवाम की खिदमत पर यकीन रखते हैं। तो ये बताइए, 2 लाख रुपए की तनख्वाह के अंदर आपकी लंदन में फ्लैट, आपके अमेरिका में पेट्रोल पंप, आपका दुबई में रेस्टोरेंट, हाउ इज इट पॉसिबल? देखिए साईं, मैं आपको बताता हूँ साईं, ये जो जब हमारे इलेक्शन की तैयारियां होती हैं तो ये सारे असासाजात हम नैब में
जमा करवाते हैं सही, हमें डिक्लेयर होते हैं, ये हमारे जद्दी पुश्ती सही साथ से चले आ रहे हैं। आप भी किस तरह की बात करते हैं सही, ये 2 लाख तनख्वाह भी सही हम तो आवाम पे खर्च कर देते हैं सही। देखिए बात ये है कि ये जितनी भी हमारी आमदनी है ना ये बाहर की सही, ये भी हम पाकिस्तान में इसकी भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं सही। ये सब कुछ पाकिस्तान में जो काम हो रहा है, आप क्या समझते हैं सही कि ये सिर्फ 2 लाख की तनख्वाह से काम हो जाता है? नहीं, वो लोग हैं ना आवाम की खिदमत के लिए सही। ऐसा नहीं है, आप माशाल्लाह बहुत बड़ा काम कर रहे हैं सही वो मेरा शहद तो मंगा दे सही। साईं। आप बाद में ले लीजिएगा, वो अभी ये प्रोग्राम सही वो मेरा टॉनिक है। तो साईं मैं क्या करूं, मैं तो कुछ समझ में ही नहीं। पता नहीं आपको होस्ट किसने बनाया है, अभी आपको समझ ही नहीं आता है। मैं आपसे कह रहा हूँ, बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, आपसे मैं कह रहा हूँ पूरे पाकिस्तान में आप उसको चेक करा लो किसी लेबोरेटरी से सही। आप खामखा आप समझ रहे हैं पता नहीं क्या ये नहीं साईं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ सिर्फ प्रोग्राम के बाद अगर थोड़ा सा चले ठीक है कोई साईं। एक माशाल्लाह से साईं मैंने आपकी एक वीडियो देखी, क्या डांस करते हैं आप, पूरे पाकिस्तान को नचवा रखा है आपने। सही वो दरअसल आपको पता है कि वो सही आपकी भी कुछ वीडियोस आती हैं पार्टी में, मतलब एक शादी ब्याह की कुछ पार्टियां शार्टियां होती हैं। अभी पता है क्या होता है हमारे साथ, हम अपने घर की किसी पार्टी में डांस वांस कर रहे हैं, कुछ एंजॉय कर रहे होते हैं, अभी आप लोग मिलकर ना सारे लोग साईं हम लोगों को बदनाम करते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, ये सारा काम आपको पता है कि हर घर में कहीं ना कहीं कोई खुशी के मौके पर साईं पार्टी शार्टी हो रही होती है। वो डांस का तो एक अपना एक आपका जो ये स्टाइल मैंने देखा था ना, ये ढिंका चिका ये वाला, ये जो आप कर रहे थे साईं, ये बड़ा सही वो असल में देखें बात है क्या है, बात ये है कि हम लोग बहुत ज्यादा फेड अप हो जाते हैं ना, तो सही थोड़ा बहुत enjoy के लिए सही देखें बात ये है कि कुछ हमारा भी दिल है सही, थोड़ी बहुत हमारा सर भी आपका तो बहुत बड़ा दिल है साईं, आपने तो पंगी बजा रखी है। सही चले सही कोई और बात जी साईं, नौकरियां माशाल्लाह से आप सुना अनाउंस किया है। अगर आपको चाहिए सही बताएं, आपके लिए भी नौकरी है, हम तो सबको नौकरियां देते हैं। सही मुझे चाहिए। ऐसी बात करें ना सही, अभी आप एक काम करो जी हुकुम। अभी आपको कस्टम में नौकरी चाहिए, आपको FIA में नौकरी चाहिए, आपको पुलिस में नौकरी चाहिए सही। हम लोग तो आवाम की खिदमत पे यकीन रखते हैं। आप अगर नौकरी आप आइए मेरे ऑफिस चक्कर लगाएं, आपको मैं जाऊंगा फिर आप कहेंगे शहद की बोतल ले आओ, तो अच्छा सा नहीं लगेगा। सही देखिए पता है क्या है, एक तो आपका शहद जान नहीं छोड़ रहा सही। ये आप नहीं समझोगे सही, ये बड़ा टॉनिक होता है सही। हम लोग इतना काम करते हैं ना, बड़ी मेहनत का काम है सही हमारा। कभी आप सोचो कभी आपको नींद नहीं आए, ये हमारे लिए थोड़ा सा ये मतलब वो टॉनिक ही है सही। ये शहद जो है ना ये बहुत जरूरी है सही। ये जो शहद की मक्खियां है ना, ये जो आप ये आप पालते हैं सही, पालते नहीं है सही, ये हम सवाद से मंगाते हैं। सही आप कैसी बातें कर रहे हैं, मुझे हंसने पर मजबूर नहीं हो गया। अभी आप माशाअल्लाह हमारे मिनिस्टर साहब जो है सूबे के बहुत ही उम्दा इंसान, बहुत ही बेहतरीन शख्सियत, और इन्होंने अपनी तरक्की के बारे में क्या बता रहे हैं, पूरी आवाम सुन रही है, महसूस हो रही है। शहद से लेके बल्तिस्तान की रोडों तक और क्या क्या काम, और जैकबाबाद की रोडें और फलाना और डिंग, ये वो सारी चीजें, क्या खूब तरक्की करवा रहे हैं सर आप। सर अब हम पता है क्या दुआ मांग रहे हैं कि बारिश ना हो। अल्लाह की यहाँ पे हमें स्क्रीन देख सही बात ये है, देखिए ये कुदरती चीजें अल्लाह की तरफ से आती हैं, इसको आप रहमत समझो, रहमत। अभी आप लोग देखते हो कि ये बारिश आई, पानी जमा हो गया सही। बात ये है ये सब कुदरत की चीजें तो हम नहीं रोक सकते ना सही। नहीं वो जाहिर है वो तो नहीं रोकेंगे, लेकिन सर आप मतलब बहुत सारी चीजें आवाम के लिए भी कुछ कर दें सर। अभी सर आवाम के लिए देखिए, हमने आवाम के लिए बड़ी मनसूबाबंदी की है सर सही। हमने ये सोचा है खानदानी मनसूबाबंदी है नहीं, उसका तो आपको पता है कि एक इंटरनेशनल वो है, पूरा उसका एक सिस्टम है, क्योंकि देखिए कम बच्चे खुशहाल कराना। सर आपके कितने बच्चे हैं?
میرے تو صحیح ابھی ایک بیوی سے تو نہیں ہے نا صحیح. آپ کو پتا ہے کہ ہماری تو کچھ تھوڑے معاملات ہوتے ہیں نا صحیح. بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک بیوی سے ہمارے کوئی 12 بچے ہیں. ابھی ایک شہر میں کرنی پڑتی ہے, ہم بار بار گاؤں تو نہیں جا سکتے نا, تو وہاں ابھی ہمارے کوئی 8 بچے ادھر ہیں. تو صحیح بات یہی ہے نا کہ وہ کوئی اور کام کاج نہیں ہے, مطلب اس کے علاوہ جو ہے جس طرح سے صوبے کے منسٹر ہیں تو آپ کو کوئی اور کام کاج اپنا پرسنلی کوئی آپ نے کچھ کر رکھا ہو؟ صحیح یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کو ابھی میں سمجھاؤں کہ دیکھیں بات یہ ہے صحیح کہ ہم کام اتنے زیادہ کرتے ہیں اس کے بعد ہم تھک جاتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا صحیح ہم جاگتے رہتے ہیں, پوری رات جاگتے ہیں. کیا کرتے ہیں سر جاتے ہیں؟ یہی کرتے ہیں نا صحیح جو بھی آپ نے بتایا. سر بڑا مزہ آتا ہوگا. صحیح ابھی تو آپ محفل میں بلائیں کسی دن تو میں بھی کروں گا ڈنگ کا چکا ڈنگ کا. آپ کی بھی ہم نے بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہے. بات یہ ہے کہ دیکھیں صحیح عوام کے لیے ہم, آپ کو پتا ہے کہ ہمارا ایک منشور ہے صحیح عوام کی بلا امتیاز خدمت. سر وہ تو آپ گزشتہ کئی سالوں سے کر رہے ہیں, اسی لیے تو لوگ ہم کو لے کر آتے ہیں. کیا بات ہے سر, کیا بات, بالکل کریکٹ بات کہی کہ اسی لیے لوگ آپ کو لے کر آتے ہیں. گاڑیاں اتنی بڑی بڑی لمبی لمبی اتنی مہنگی مہنگی 2 لاکھ روپے میں کہاں سے آ جاتی ہیں؟ بات یہ ہے کہ ابھی ہم لوگ دیکھیں جب ہم دوروں پہ نکلتے ہیں نا صحیح, آپ کو پتا ہے کہ اس وقت پورے ملک میں جو ہے نا ایک عذاب آیا ہوا ہے, وہ بہت لوگ پریشان ہیں. ابھی پریشانی میں کیا ہوتا ہے کہ لوگ افراتفری مچی ہوتی ہے. یہ گاڑیاں صحیح ہماری ضرورت نہیں ہے, یہ گاڑیاں صحیح عوام کی ضرورت ہے. جب ہم جگہ پہ پہنچتے ہیں, کسی جگہ پہ ہم دیکھتے ہیں جا کر, ہمیں فوری پہنچنا ہوتا ہے وہاں پر, ہم جا کر پھر وہاں کے مسائل حل کرتے ہیں. یہ گاڑیاں ہماری ضرورت نہیں ہے صحیح. سر یہ عوام تو بیچاری بسوں میں جا رہی ہے, پیدل جا رہی ہے, چنگی میں جا رہی ہے, تو آپ کیا ان کو چڈی کرا رہے ہوتے ہیں بٹھا کر کے؟ ابھی آپ نے دیکھا ہی کیا ہے صحیح, ابھی میں آپ کو یہی تو بتا رہا تھا ہم نے اے سی بسیں شروع کر دی ہیں, میٹرو سروس صحیح, پورے شہر میں میٹرو بسوں کا جال بچھایا ہوا صحیح. یہ بات ہے, آپ کی ترقی کے لیے میں تالی بجانا چاہتا ہوں, وہ بہت ہی زبردست ہماری بسیں آپ نے ماشاءاللہ, اور اپنے صوبے کو اسپین بنانے کی کیا بات ہے, بہت ترقی کری ہے, اتنے سارے کام آپ لوگ حل کرتے ہو. صحیح آپ نے فرمایا کہ ہم نے اے سی والی بسیں دی, ماشاءاللہ بالکل بہت اچھی بات ہے, لیکن روڈس اس قابل نہیں ہے کہ ہم ان بسوں کے اندر بیٹھ کے سفر کر سکیں. ایسا لگتا ہے جیسے چاند کے اوپر ہماری بسیں چل رہی ہیں یوں کر کے. ایک بار میں بیٹھا ہوں صحیح پچھلے عرصے میں, نارتھ کراچی سے گیا تھا میں کیماڑی, آپ یقین کریں کہ اتنی اچھلی ہے وہ بس کہ میرے گردے کی پتری نکل گئی, میں ماشاءاللہ بغیر گولیوں کے فٹ ہو گیا. صحیح یہ بتائیے آپ, یہ بسیں کیا دریا میں چل رہی ہیں, یہ کیا پانی میں چل رہی ہیں؟ صحیح روڈ ہیں ہمارے. اور ابھی آپ مجھے یہ بتاؤ کہ بیچ میں اگر بارش ہو جاتی ہے, روڈ خراب ہو جاتے ہیں, تو پھر اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ کشتیوں میں بھی تو ہو رہا ہے نا, 10-10 روپے لے کے آگے چھوڑ. صحیح وہ جو ہے نا وہ ہماری فیوچر پلاننگ ہے. ہم نے پاکستان کو پیرس بنانا ہے, ہم نے ہر جگہ کشتیاں بھی چلانی ہیں, ہم نے بسیں میٹرو بھی چلانی ہے, ہم نے ٹرینیں بھی چلانی ہیں. ابھی آپ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے جو منصوبے ہیں نا صحیح ہمارے منصوبوں کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. صحیح یہ بات اچھا صحیح ایک بات بتائیں, ماشاءاللہ سے بہت اچھی گفتگو ہوئی آج ہمارے اسٹوڈیو میں اپنے صوبے کے منسٹر صاحب کے ساتھ. کوئی خاص ایسا پیغام جو آپ پاکستان کی عوام کے لیے, اپنے صوبے کی عوام کے لیے دینا چاہتے ہیں وہ بتائیں. صحیح دیکھیں, ہم اپنی قوم کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں, جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ پاکستان کی خدمت کی ہے, پاکستان کے عوام کی خدمت کی ہے. ہم نے پاکستان کو ایک ہی بات کہی تھی جب پاکستان اس پوزیشن پہ پہنچ چکا, تو ہم نے کہا پاکستان کھپے کھپے کھپے, آپ ہمیں ووٹ دے کر کامیاب بنائیں. سائیں ہم پاکستان کی ترقی کے خواہش مند ہیں, آپ کے تعاون سے سائیں یہ سارا کچھ انشاءاللہ تعالی ایک دن پاکستان دنیا کا نمبر 1 ملک ہوگا. جی بس کیسا لگا آپ کو ہمارا آج کا پروگرام؟ یہ تھے ہمارے صوبے کے منسٹر صاحب جن سے ہماری بہت اچھی گفتگو ہوئی. نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر ایک نئے مہمان کے ساتھ سہیل خان حاضر ہوں گے جیزر فنی پوڈ کاسٹ کے اندر. دیکھتے رہیے جیزر فنی پوڈ کاسٹ. لو یو, تھینک یو, اللہ حافظ.